किसी भी कौम को तबाह करना हो, किसी भी मुल्क को, किसी बैरूनी साजिश की ज़रूरत नहीं है। पाकिस्तान में किसी अमरीकी साजिश की ज़रूरत नहीं है। मुझे तो अमेरिका पर तरस आता है, हज़ारों किलोमीटर, हज़ारों मील दूर एक मुल्क पे इल्ज़ाम लगा दिया अपनी ख़राब परफॉर्मेंस का, अपनी चोरियों डकैतियों का इल्ज़ाम अमेरिका पर लगा दिया। मुझे तो अमेरिका पर तरस आता है कि हर चीज़ अमेरिका पर डालकर खुद बरियोज़िम्मा हो गए और आवाम को ट्रक के बत्ती के पीछे लगा दिया। किसी भी पाकिस्तान में किसी बैरूनी साजिश की ज़रूरत नहीं है। पाकिस्तान को अगर तबाह करना हो, किसी भी मुल्क को तबाह करना हो, तो उसकी मईशत को तबाह कर दो और उसके नौजवानों को तबाह कर दो। दो चीज़ों को तबाह करो। तहरीक इंसाफ ने क्या किया? पाकिस्तान की मईशत को तबाह कर दिया और पाकिस्तान के नौजवानों को गालियों पर लगा दिया। हमारे नौजवानों को पढ़ाई लिखाई से कोई दिलचस्पी नहीं। हमारे वालिदैन परेशान हैं, बहन भाई परेशान है कि हमारे बच्चे जो हैं वो ना पढ़ाई करते, ना लिखाई करते, ना कोई साइंटिस्ट बनना चाहता है, ना कोई डॉक्टर बनना चाहता है। सिर्फ गालियां जो है वो पीटीआई उनको सिखा रही है। दूसरी पार्टियां भी पाकिस्तान की बर्बादी की जिम्मेदार हैं, लेकिन जिस अखलाकी तनज़्ज़ुल की तरफ पीटीआई कौम को लेकर गई है, जिस तरह हमारे कौम के नौजवान को पीटीआई ने तबाह किया, रियासत मदीना का नाम इस्तेमाल करते हैं, अस्तग़फिरुल्लाह, रियासत मदीना का नाम इस्तेमाल करके गलीज़ गालियाँ नौजवानों को सिखाते हैं, माँ बहनों को गालियाँ देते हैं। कोई खातून महफूज नहीं है गालियों से, कोई मर्द जो है, कोई शरीफ आदमी महफूज नहीं है, कोई इदारा महफूज नहीं है। आर्मी चीफ के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर दिया, फौज को तकसीम कर रहे हैं कौम। यानी बैरूनी साजिश की पाकिस्तान को ज़रूरत है। जब आप पाकिस्तानी फौज के अंदर दरार लगाना चाहते हैं, जब आप आर्मी चीफ के खिलाफ बात करेंगे, आप इलेक्शन कमीशन को धमकियां देंगे, आप सुप्रीम कोर्ट के जजों को धमकियां देंगे, तो बात यह है कि आज़ादी की बात करते हैं। ये जो 3.5 साल पीटीआई ने हुकूमत की, उसमें आपने पाकिस्तानी कौम को हज़ारों अरब रुपए का मकरूज कर दिया। IMF से हज़ारों अरब रुपए के कर्जे लिए। वो पीटीआई वाले कहते हैं कि हम किसी के सामने सर नहीं झुकाते। आपने अपना नहीं सर झुकाया, आपने पूरी कौम का सर झुकाया है। IMF के सामने, वर्ल्ड बैंक के सामने दुनिया का कोई मुल्क नहीं बचा जहां से आपने भीख ना मांगी हो, कशकोल लेकर। और पाकिस्तान के मोटरवे और सड़कों को भी आपने गिरवे रखवा दिया IMF के पास। पाकिस्तान का बच्चा मकरूज है। IMF के पास, मेरी बात सुने, IMF के पास एक दफ़ा आप चले जाते हैं, इसमें जरदारी भी मुलव्वस है, इसमें नवाज शरीफ भी मुलव्वस है। आयशा गुलाली ने हमेशा हक की बात की है। मैं अगर अपने ज़ाती मफादात की बात करती, अल्हम्दुलिल्लाह मैं एक इस्लामिक स्कॉलर हूँ, मैंने हमेशा हक की बात की। अगर मैं अपने ज़ाती मफादात की बात करती तो मैं MNA बनकर किसी दूसरी पार्टी में शामिल होकर, जिस तरह ये आपको देखा है आपने मुनहरिफ अरकान नून लीग के साथ या खड़े हैं या पीपल्स पार्टी के साथ खड़े हैं। आयशा गुलाली आपको नून लीग के साथ खड़ी नजर नहीं आई, मुझ पर 50 करोड़ का इल्ज़ाम लगा। आयशा गुलाली आपको पीपल्स पार्टी के साथ खड़ी नजर नहीं आई, मुझ पर पीटीआई वालों ने इल्ज़ाम लगाया कि ये नून लीग और पीपल्स पार्टी से पैसे लिए। मैं आज अपनी पार्टी मैंने बनाई है। मैं अगर अपने ज़ाती मफादात के लिए काम करती तो मैं किसी बड़ी पार्टी में शामिल हो जाती। मुझे स्ट्रगल करने की क्या ज़रूरत है, मुझे जदोजहद करने की क्या ज़रूरत है। मैं मिडिल क्लास से ताल्लुक़ रखती हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इस बात पर फ़ख्र है। मेरे पास वसाइल भी नहीं है, मेरे वालिदैन उस्ताद हैं, लेकिन मुझे एक अखलाकी तरबियत बचपन से दी गई है कि हक़ को हक़ कहो और गलत को गलत कहो। मोमिन वो होता है, बतौर एक इस्लामिक स्कॉलर मैं पूरी पाकिस्तानी कौम को बताना चाहती हूँ, मोमिन वो होता है जब किसी बुराई को देखे तो उसको हाथ से रोके, वरना उसको ज़ुबान से रोके, वरना उसको दिल में बुरा समझे। तो पाकिस्तान में तो इस वक्त देखें, पिछले एक चोर उतर गया, दूसरे चोर वापस आ गए। इन तीनों पार्टियों ने, पीपल्स पार्टी, नून लीग और पीटीआई में कोई फर्क नहीं है। इन सब ने लोड शेडिंग के जिम्मेदार हैं, ये सब बिजली की लोड शेडिंग के जिम्मेदार हैं, ये सब IMF के पास कौम को गिरवे रखने के जिम्मेदार हैं, ये सब हमारे नौजवानों के तालीमी निज़ाम को बर्बाद करने के जिम्मेदार हैं। इन तीनों के बच्चे, पीपल्स पार्टी, नून लीग और पीटीआई, इन तीनों के बच्चे लंदन में बैठे हुए हैं। तो कहाँ पे फ़र्क है इन तीनों में?
مجھے ترس آتا ہے پاکستانی عوام پر. پاکستانی عوام کے پاس کوئی امید نہیں بچی. آج ہماری فوج پر حملے ہو رہے ہیں. یہ کون سی بات ہے کہ آپ حکومت سے, مریم نواز حکومت سے نیچے آ جاتی ہے, اس کے خلاف جب انکوائری ہو جاتی ہے پیسوں کی کہ محلات کا ریکارڈ دو, تو محترمہ مریم نواز جو ہے وہ کہتی ہے کہ فوج پر حملے شروع کر دیتی ہے. یہ جو عمران خان ہے, اس کو عمران خان نیازی ہے, میں پورا نام لوں گی. عمران خان نیازی جب نیچے اترا تو اس نے فوج پر حملے شروع کر دیے, فوج کو تقسیم کرنا شروع کر دیا. پیپلز پارٹی جب نیچے حکومت سے آئی تو فوج پر حملے, سپریم کورٹ کے ججوں کو ہراسمنٹ کرنا, ان کو گھیراؤ کی دھمکی دینا کہ میرے پاس اتنے لوگ ہیں, ہم گھیراؤ کریں گے. یہی مریم نواز بھی کرتی ہے, یہی نیازی بھی کر رہا ہے, یہی جو ہے وہ زرداری بھی کرتا ہے. آپ نے تو اس ملک کا بیڑا غرق کر دیا. میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ ہماری فوج ہماری سرحدات پر قربانیاں دے رہی ہے. کوئی بھی شخص اپنے خون کی قربانی نہیں دے سکتا کسی مقصد کے لیے. ہمارے فوجی روزانہ شہید ہو رہے ہیں. شرم آنی چاہیے ان سب کو. اور ایک بات میں سب کو بتانا چاہتی ہوں کہ یہ جو سابقہ وزیراعظم عمران خان نیازی حکومت سے اترا ہے, یہ ایڈورڈ سنوڈن ثابت ہوگا پاکستان کے لیے. یہ نام اپنے پاس لکھ لیں, ایڈورڈ سنوڈن. ایڈورڈ سنوڈن کسی کو پتہ نہ ہو تو یہ وہ امریکی تھا جو بھاگ گیا اور نیشنل سیکیورٹی کے راز باقی ملکوں کو دے دیے. تو یہ ان کا مطلب یہ ہے, مریم نواز کا مطلب یہ ہے, نیازی کا مطلب یہ ہے, زرداری کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں اقتدار میں لے آؤ, ہم فوج پر حملے بند کر دیں گے. فوج کو سیاست میں گھسیٹ رہے ہیں. فوج افغانستان میں دہشت گردوں کا مقابلہ کرے, داعش کا مقابلہ کرے, مقبوضہ کشمیر میں یہ بھارتی سرحدات کا مقابلہ کرے, پاکستان کے اندر دہشت گردی کا مقابلہ کرے, یا آپ کی سیاست میں چلے جائیں. جنرل باجوہ کے خلاف غلیظ پروپیگنڈا کیا گیا. تو عائشہ گلالئی نے اپنی جماعت رکھی ہے, جماعت الصفا. جماعت الصفا انشاءاللہ, میں ایک اسلامک اسکالر ہوں, ایک اسلامک ویژن ہے. یہ جو ریاست مدینہ کی بات ہوئی, حضرت عمر بن عبدالعزیز کی بات میں آپ کو کرنا چاہتی ہوں کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز 2.5 سال حکومت میں رہے. 2.5 سال حکومت میں عمر بن عبدالعزیز نے تمام عوام کو انصاف فراہم کیا. عمر بن عبدالعزیز شاہی خاندان سے تعلق رکھتا تھا. اس کی بیوی فاطمہ عبد الملک بن مروان کی بیٹی تھی. عمر بن عبدالعزیز نے شاہانہ زندگی کو چھوڑا, اپنی بیوی کے زیورات بیت المال میں جمع کروائے اور ایک مسکین غریب کی زندگی گزارنے لگا, لوگوں کی خدمت کی. تو حضرت عمر بن عبدالعزیز کو تاریخ سنہری حروف میں یاد رکھتی ہے. حضرت ابوبکر نے کہا, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ مزدور کی تنخواہ پوچھی جائے, اگر اس کا گزارا ہوتا ہے تو ٹھیک ہے, اور اگر نہیں ہوتا تو پھر میری تنخواہ بھی اس کے برابر لائی جائے تاکہ خلیفہ کو پتہ چلے. تو یہ اسلامی حکومت ہوتی ہے. ہمارے لیڈروں کو اسلام کا نہیں پتا, ہمارے کسی لیڈر کو اسلام کا نہیں پتا. میرے ساتھ مناظرہ کر لے. اسلام میں اسلامی ریاست مدینہ کیا تھی, اسلامی نظام معیشت کیا ہے, اسلامی نظام حکومت کیا ہے, اسلامی نظام انصاف کیا ہے. انشاءاللہ عائشہ گلالئی کسی کرپٹ سیاسی جماعت کا حصہ نہیں بنی. میرا اپنا ایک اسلامک ویژن ہے پاکستان کے لیے. پاکستانی عوام ہرگز مایوس نہ ہوں. اللہ تعالیٰ کے ہاں انشاءاللہ یہ جماعت الصفا جو ہے, جماعت الصفا آپ کی جماعت ہے, اسلامی نظام حکومت اور اسلامی نظام معیشت لے کر آئیں گے. اور صفا جو ہے وہ اسلام کی درسگاہ تھی. اسلام کی درسگاہ صفا تھی مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں. مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں اسلام کی پہلی درسگاہ, اسلام کی پہلی یونیورسٹی صفا تھی. اس میں سے صحابہ کرام نے قرآن و سنت کی تعلیم حاصل کی اور عادل انصاف پسند حکمران بنے دنیا میں. انشاءاللہ جماعت الصفا قوم کے نوجوانوں کی اخلاقی تربیت کرے گی, ان کو واپس اسلامی نظام اخلاقیات پر لے کر آئے گی اور ان کو کارآمد شہری بنائے گی. جماعت الصفا انشاءاللہ آگے مقابلہ, عمران نواز زرداری دور ختم ہو چکا, 70 سال سے اوپر گزر چکے. اب مقابلہ ہوگا مریم نواز محلات میں بڑھنے والی, بلاول بھٹو محلات میں بڑھنے والا, اور عائشہ گلالئی ایک غریب مڈل کلاس سے تعلق رکھنے والی. عائشہ گلالئی اپنی وزیر اعظم کے لیے کام نہیں کر رہی, عائشہ گلالئی اپنے ملک کے بھائیوں نوجوانوں کے لیے کام کر رہی ہے. عائشہ گلالئی غریب طبقے کے لیے کام کر رہی ہے.
इंशाअल्लाह जमात उस-सुफ़ा के साथ पाकिस्तानी कौम खड़ी हो, आपको मुनाफिकों से निजात दिलाएंगे और इंशाअल्लाह इस्लामी निज़ाम हुकूमत और इस्लामी निज़ाम मईशत लेकर आएंगे। ठीक है, और ये ज़रूरी है क्या कि मतलब ये बाकायदा अदम एतमाद हो या नहीं, ये वैसे ही बस आप डी-नोटिफाई हो जाएंगे?